बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का हमने लॉन्ग क्वेश्चन एक कवर करना है पोर्ट्स। व्हाट आर पोर्ट्स, एक्सप्लेन डिफरेंट टाइप्स ऑफ पोर्ट्स। तो पोर्ट्स की टाइप्स तो बहुत सारी हैं जो बीएससी वगैरह के सिलेबस में लिखी हुई हैं। बहुत सारी नई नई पोर्ट्स अभी बनाई जा चुकी हैं जो हमारे कंप्यूटर सिस्टम में साथ अवेलेबल हैं, लेकिन हमारी चूँकि बुक्स पुरानी हैं तो इनमें उस पुराने सिलेबस के मुताबिक 3 टाइप्स लिखी हुई हैं, तो उनको वन बाय वन मैं एक्सप्लेन करूंगा। तो सबसे पहली बात, पोर्ट्स क्या होती हैं, व्हाट आर पोर्ट्स। पोर्ट्स को सिमिलरिटी दी जाती है कि पोर्ट्स आर लाइक सॉकेट्स। पोर्ट्स आर लाइक सॉकेट्स। पोर्ट्स सॉकेट्स की तरह की होती हैं। पोर्ट्स आर लाइक सॉकेट्स। सॉकेट किस तरह, जिस तरह एक्सटर्नल फैन लगाने के लिए वो जो स्टैंड वाला फैन है वो लगाने के लिए उसका एक प्लग होगा, हम सॉकेट पे लगाएंगे, स्विच ऑन करेंगे तो वो ऑन हो जाएगा। सॉकेट इसी को कहेंगे ना। या फिर कोई एक्सटर्नल हमने चीज लगानी है, इस्त्री लगानी है, कोई एलईडी वगैरह लगानी है, तो उसका एक प्लग होगा, वो हम सॉकेट में लगाएंगे, वो बिजली के साथ उसका कनेक्शन बनेगा, तो हम उसे जो भी काम हमने करना है वो सारे काम उससे कर सकते हैं, वो ऑन हो जाएगा, इस्त्री ऑन होगी, तो कपड़े वगैरह हम प्रेस कर लेंगे। मतलब ये सॉकेट्स बनाई गई हैं किसी डिवाइस के लिए पॉइंट ऑफ अटैचमेंट के तौर पे। कोई भी डिवाइस हमने अगर कनेक्ट करनी है तो ये उनके लिए एक तरह का पॉइंट ऑफ अटैचमेंट है। तो पोर्ट्स हमें आजकल जो सिस्टम है उनकी बैक साइड पे भी नजर आती है, फ्रंट पे भी कुछ बनी हुई होती हैं, जिनमें हम कीबोर्ड, माउस, प्रिंटर वगैरह कनेक्ट कर रहे होते हैं। कैसे कनेक्ट करेंगे? अब कीबोर्ड के साथ एक केबल है, केबल के आगे एक कनेक्टर है, उस कनेक्टर को सिस्टम यूनिट की बैक साइड पे सॉकेट्स बनी हुई हैं, उसमें अपनी जो उसकी अपनी पॉइंट ऑफ अटैचमेंट के लिए जगह बनी हुई है, वहां पर हम लगाएंगे तो कीबोर्ड कनेक्ट हो जाएगा मदरबोर्ड के साथ, कंप्यूटर के साथ कीबोर्ड का कनेक्शन बन जाएगा। तो वो जो सॉकेट्स हमें सिस्टम यूनिट की बैक साइड पे या कुछ फ्रंट पे हमें नजर आ रही होती है, उन्हीं सॉकेट्स को पोर्ट्स कहते हैं। तो शुरू में यहाँ पर सिमिलरिटी दी गई कि पोर्ट्स आर लाइक सॉकेट्स। अब इन सॉकेट्स के अंदर किया क्या जाता है? दैट आर यूज्ड टू कनेक्ट peripheral devices with computers, that are used to connect peripheral devices with computer। के पोर्ट्स सॉकेट्स की तरह की होती हैं जिनकी मदद से हम क्या करते हैं, पेरिफेरल डिवाइसेस को कंप्यूटर के साथ, मदरबोर्ड के साथ कनेक्ट करते हैं। अब ये पेरिफेरल डिवाइसेस कौन सी हैं? ऐसी तमाम डिवाइसेस जिनको हम एक सिंपल सा नाम दे सकते हैं कि ये एक्सटर्नल डिवाइसेस है। एक्सटर्नल कौन सी? जो डायरेक्ट मदरबोर्ड पे अटैच नहीं होती, किसी केबल की मदद से अटैच होती हैं, वो एक्सटर्नल डिवाइसेस हैं, उन्हीं को कहा जाएगा पेरिफेरल डिवाइसेस। फॉर एग्जांपल कीबोर्ड। कीबोर्ड एक केबल की मदद से पोर्ट्स के साथ, मदरबोर्ड के साथ एक अटैच हो रहा है। हम पोर्ट्स की मदद से एक केबल को यूज करेंगे, आगे कीबोर्ड का कनेक्टर होगा, वो कनेक्टर उस पोर्ट पे लगेगा तो वो कनेक्ट हो जाएगा। तो कीबोर्ड को हम कहेंगे ये पेरिफेरल डिवाइस है। या फिर हार्ड डिस्क है, अब लगी हुई सिस्टम यूनिट के अंदर है, लेकिन हम अगर उसे गौर से देखें तो एक चौड़ी सी केबल है जो हार्ड डिस्क को मदरबोर्ड के साथ कनेक्ट कर रही है। तो हार्ड डिस्क भी पेरिफेरल डिवाइस है। तो ऐसी डिवाइसेस जिनको अटैच होने के लिए
ایک ایکسٹرنل سورس چاہیے، کوئی کیبل چاہیے، تب وہ کیبل کی مدد سے، کنیکٹر کی مدد سے پورٹس کے ساتھ کنیکٹ ہوں گی، تو تب ان کا اٹیچمنٹ، ان کی ساری اٹیچمنٹ کمپیوٹر کے ساتھ، مدر بورڈ کے ساتھ بنے گی۔ وہ ڈیوائسز ہوتی ہیں پیریفرل ڈیوائسز، لائک کی بورڈ، ماؤس، ہارڈ ڈسک ایٹسٹرا۔ ایکسٹرنل ڈیوائسز یہ کمپیوٹر کے ساتھ کنیکٹ کرنے کے لیے جو ساکٹس ہم استعمال کرتے ہیں، انہی ساکٹس کو پورٹس کا نام دیا جاتا ہے۔ اب یہ جو میں نے شروع میں بتایا کہ پورٹس کی بہت ساری ٹائپس ہیں، تو یہ کیوں ٹائپس بنائی گئی، کس بیس پہ؟ ہر پورٹ اپنی ایک سپیڈ پہ کام کرتی ہے، ہر پورٹ کی اپنی ایک سپیڈ ہے۔ کچھ ایسی پورٹس ہیں جن کی سپیڈ کم ہے، کچھ ایسی ہیں جو زیادہ سپیڈ پرووائڈ کرتی ہیں۔ تو جن کی سپیڈ کم ہے ان میں وہی ڈیوائسز لگائی جائیں گی جنہیں کم سپیڈ چاہیے، اور جن پورٹس کی سپیڈ زیادہ ہے ان میں وہی ڈیوائسز لگائی جائیں گی جنہیں زیادہ سپیڈ چاہیے۔ مثلا کی بورڈ، ماؤس ایسی ڈیوائسز ہیں جنہیں کم ڈیٹا ریٹ بھی ملتا رہے، ڈیٹا کی کم سپیڈ ملتی رہی، پھر بھی وہ کام کرتی رہتی ہیں۔ لیکن اسکینر اور پرنٹر یہ ایسی ڈیوائسز ہیں جنہیں کم بٹس ملے تو وہ کام نہیں کریں گی۔ تو جو کم سپیڈ والی ہے وہ کم سپیڈ والی پورٹس میں لگے گی، جو زیادہ سپیڈ والی ہے وہ زیادہ سپیڈ والی پورٹس میں لگے گی۔ تو ہر پورٹ میں ہم جو ایک ڈفرنس کا ایک پوائنٹ دیکھیں گے وہ یہی ہوگا کہ یہ کتنی سپیڈ پہ آپریٹ کرتی ہیں۔ اگر ہم ایک کو دوسری کے ساتھ کمپیئر کریں تو ہم یہ کہیں گے کہ اس کی کتنی سپیڈ ہے، تو جو سیکنڈ پورٹ ہے کیا اس کی اس سے کم سپیڈ ہے یا اس سے زیادہ سپیڈ ہے۔ تو جتنی بھی ٹائپس ہیں، کیٹیگریز بنائی گئی پورٹس کی، وہ کس بیس پہ بنائی گئی؟ سپیڈ کی بیس پہ۔ تو یہاں پر 3 ٹائپس لکھی ہوئی ہیں ہمارے سلیبس میں۔ تو پہلی ٹائپ ہے سیریل پورٹ۔ سیریل پورٹ، واٹ آر سیریل پورٹس؟ یہ ہوتی کیسی ہیں، کیا ابھی ان کو یوز کیا جا رہا ہے یا نہیں کیا جا رہا؟ تو سیریل پورٹ ایسی پورٹ ہے that transmits 1 bit of data at a time، جن سے ایک وقت میں صرف 1 بٹ ڈیٹا ٹریول کرتا ہے۔ ایک وقت میں ان پورٹس میں سے صرف 1 بٹ ڈیٹا ٹریول کرتا ہے، تو یہ سیریل پورٹس ہے۔ تو سپیڈ ان کی بہت کم ہے، ان کی جو ڈیٹا ٹرانسمیشن کی جو سپیڈ ہے وہ ویری سلو، بہت سلو ہے۔ تو ظاہری بات ہے اگر سلو ڈیٹا ٹرانسمیشن ہے تو ان میں ڈیوائسز بھی وہی کنیکٹ کی جائیں گی جنہیں کم سپیڈ چاہیے۔ ڈیوائسز that requires low transmission speed are connected with serial ports. Devices that requires low transmission speed، ایسی ڈیوائسز جنہیں ٹرانسمیشن کی جو سپیڈ ہے، جو ڈیٹا ٹرانسمیشن کی سپیڈ ہے وہ کم چاہیے، بہت ہی سلو ڈیٹا جن کو ملتا رہے وہ کام کرتی رہی ہے، وہ ان پورٹس پہ کنیکٹ ہوتی ہیں۔ کون سی ڈیوائسز؟ لائک ماؤس، کی بورڈ۔ یہ ایسی ڈیوائسز ہیں جنہیں ایک وقت میں 1 بٹ بھی ڈیٹا ملتا رہے تو یہ بہترین طریقے سے کام کرتی رہیں گی۔ کیوں؟ ان کی ورکنگ کے لیے، ان کے کام کرنے کے لیے ہمیں زیادہ ڈیٹا ٹرانسمیشن کی سپیڈ کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ وہ ڈیوائسز ہیں جو 1 بٹ آف ڈیٹا ایٹ اے ٹائم جنہیں ملتا رہے وہ کام کرتے رہیں گی۔ تو
पोर्ट्स में वही डिवाइसेस कनेक्ट होंगी जिन्हें कम डाटा ट्रांसमिशन चाहिए, जो कम डाटा की स्पीड जिन्हें मिलती रहे वो फिर भी काम करती रहे, तो वो सीरियल पोर्ट में कनेक्ट की जाती हैं। तो आजकल इन पोर्ट्स का इस्तेमाल नहीं होता, ये बहुत शुरू में 2001 में या लेट 90s में कुछ सिस्टम ऐसे आए थे जिनके साथ माउस कीबोर्ड जो इस्तेमाल होते थे वो इन सीरियल पोर्ट्स में कनेक्ट होने वाले थे। आजकल जितने माउस कीबोर्ड तकरीबन जो भी डिवाइसेस आ रही हैं वो सारी USB पोर्ट्स में कनेक्ट होती हैं। तो ये पुरानी पोर्ट्स हैं, आजकल इनका इस्तेमाल नहीं है, और जो नए सिस्टम आ रहे हैं उनमें ये पोर्ट्स भी मौजूद नहीं हैं। सीरियल पोर्ट्स आर आल्सो कॉल्ड कॉम पोर्ट्स। Serial ports are also called COM ports or communication ports. COM stands for communication. इसका दूसरा नाम है कि serial ports को क्या कहा जाता है, COM ports या communication ports भी इन्हीं का नाम है। MCQs में आ सकता है। तो ये हमारी पहली इसकी पोर्ट की टाइप है। सेकंड टाइप इसके बिल्कुल अपोजिट पैरेलल पोर्ट। पैरेलल पोर्ट अपोजिट कैसे? सीरियल पोर्ट में मैंने बताया कि एक वक्त में इनमें से सिर्फ एक बिट डाटा ट्रांसमिट होता है। पैरेलल पोर्ट कैन ट्रांसमिट मैनी बिट्स ऑफ डाटा एट अ टाइम। इनमें से एक वक्त में कई बिट डाटा एक वक्त में ट्रांसफर हो सकता है। वो कितने बिट? इसमें तो हमने पढ़ा ना कि एक बिट, इसमें मैनी बिट्स कितने हो सकते हैं? 8 to 25, 8 से लेकर 25 बिट्स तक डाटा इन पोर्ट्स में से ट्रांसमिट हो सकता है। तो इट मींस इनकी डाटा ट्रांसमिशन की स्पीड भी ज्यादा होगी। तो इनकी स्पीड को अगर हम कंपेयर करें सीरियल पोर्ट के साथ, तो दीज आर फास्टर देन सीरियल पोर्ट्स। दीज आर फास्टर देन सीरियल पोर्ट्स। इनकी स्पीड सीरियल पोर्ट से ज्यादा है। ये ज्यादा स्पीड में सीरियल की निस्बत ज्यादा स्पीड में इनके अंदर से डाटा ट्रांसमिट होता है। इन पोर्ट्स को एक और नाम दिया जाता है LPT पोर्ट्स। पैरेलल पोर्ट्स आर आल्सो कॉल्ड LPT पोर्ट्स। LPT स्टैंड्स फॉर लाइन प्रिंटर पोर्ट्स। लाइन प्रिंटर। Parallel ports are also called LPT ports or line printer ports. अब इन्हें क्यों लाइन प्रिंटर पोर्ट्स कहते हैं? शॉर्ट क्वेश्चन आ सकता है। शुरू में जो पुराने वो प्रिंटर हमने इम्पैक्ट की टाइप्स पढ़ी थी, डॉट मैट्रिक्स, इसके अलावा डेजी व्हील और लाइन प्रिंटर, तो इन पोर्ट्स के अंदर लाइन प्रिंटर को अटैच किया जाता था। इन पोर्ट्स के अंदर लाइन प्रिंटर को अटैच किया जाता था, जिसकी वजह से इन पोर्ट्स का नाम ही पड़ गया कि ये लाइन प्रिंटर पोर्ट्स हैं। फिर इनमें वो डिवाइसेस अटैच होंगी जिन्हें ज्यादा डाटा ट्रांसमिशन की स्पीड चाहिए। डिवाइसेस कौन सी अटैच होंगी? फॉर एग्जांपल स्कैनर और प्रिंटर वगैरह। अब ये ऐसी डिवाइसेस हैं जिन्हें एक वक्त में ज्यादा बिट डाटा चाहिए तब वो काम करेंगी। एक बिट से इनका काम नहीं बनता। ये ऐसी डिवाइसेस हैं जिन्हें एक वक्त में ज्यादा बिट डाटा मिलेगा तभी वो काम कर सकती हैं। वो कौन सी? स्कैनर और प्रिंटर वगैरह ये डिवाइसेस हैं जो इनमें कनेक्ट होती हैं। तो इट मींस इन पोर्ट्स में वो डिवाइसेस कनेक्ट की जाती हैं जिन्हें ज्यादा डाटा ट्रांसमिशन चाहिए। यानी डाटा ट्रांसमिशन की जो स्पीड है वो ज्यादा चाहिए, वो कम स्पीड पे काम नहीं करती। तो ये हमारी सेकंड टाइप है। थर्ड टाइप
USB ports, آج کل کی سب سے کامن پورٹس جو ہم تقریباً یوز کرتے ہیں، یہ جتنی بھی ڈیوائسز آج کل آ رہی ہیں، کی بورڈ، ماؤس، اس کے علاوہ ہمارا موبائل جو ہم کمپیوٹر کے ساتھ اٹیچ کرتے ہیں، تو اس کے ساتھ وہ USB پورٹ میں اٹیچ ہونے والا کنیکٹر آتا ہے جو USB پورٹ میں اٹیچ ہوگا. پھر ہم نے ایک فلیش ڈرائیو ہے جسے ہم شارٹ فارم میں USB کہتے رہتے ہیں، جس میں آپ لیکچر وغیرہ بھی یہاں سے ریکارڈ کروا کے لے کر جا رہے ہیں، وہ ڈیٹا ٹرانسمیشن کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں. تو وہ اسے شارٹ فارم میں ہم USB کہہ رہے ہوتے ہیں، نام ہے اس کا فلیش ڈرائیو. اب وہ USB نام اس کا کیوں پڑا؟ وہ USB پورٹ میں کنیکٹ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، نام اس کا ایکچوئل ہے فلیش میموری. تو یہ جناب USB پورٹس کیا ہیں؟ سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں USB سے بنتا کیا ہے. USB stands for Universal Serial Bus. USB stands for Universal Serial Bus. ان پورٹس کی سپیڈ کو اگر ہم ان دونوں کے ساتھ کمپیئر کریں تو زمین آسمان کا فرق ہے. جو نئی اپڈیٹڈ بکس ہیں ان میں ان کی سپیڈ آ رہی ہوتی ہے 4.8 GB پر سیکنڈ. اور ان میں سے ایک وقت میں 4.8 GB ڈیٹا ٹرانسمٹ ہو سکتا ہے. تو اگر ہم اس کی سپیڈ کو ان کے ساتھ کمپیئر کریں تو یہ بہت زیادہ سپیڈ ہے. تو ان میں جو مرضی ڈیوائس ہم کنیکٹ کر لیں، کی بورڈ بھی کنیکٹ ہو جاتا ہے، ماؤس بھی ہو جاتا ہے، پرنٹر، اسکینر، آج کل کے استعمال ہونے والی موسٹلی جو ڈیوائسز ہیں وہ انہی USB پورٹس میں ہی کنیکٹ ہوتی ہیں. تو ان کی سپیڈ بھی بہت زیادہ ہے. پھر up to 127 devices can be connected with one USB port. ایک USB پورٹ کے ساتھ تقریباً 127 ڈیوائسز ہم ایک وقت میں اٹیچ کر سکتے ہیں. وہ کیسے؟ USB پورٹ میں تو ایک ہی ڈیوائس لگے گی، آگے ایک ہب سی ملتی ہے، اور 50 USB کنیکٹر والی پورٹس والی ہب لے آئیں. وہ ایک سائڈ سے کنیکشن پوائنٹ ہمیں USB پورٹ کے ساتھ ملے گا، آگے 50 والی وہ ہب ہوگی، ڈیوائس ہوگی، اس میں 50 ڈیوائسز ہم اٹیچ کر سکتے ہیں. تو اس لحاظ سے آپ اس کی سپیڈ کا ایک آئیڈیا لگا لیں کہ ایک پورٹ میں اتنی زیادہ ڈیوائسز اگر اٹیچ ہو سکتی ہیں اس کی سپیڈ کتنی زیادہ ہوگی. تو یہ ہمارا آج کا ایک لانگ کویسچن ہے. ایک لانگ کویسچن اس چیپٹر کا رہ گیا، بس اینڈ ٹائپس آف بس. انشاءاللہ کل پڑھ کے ہم اس چیپٹر کو کلوز کریں گے، پھر اس کے بعد انشاءاللہ چیپٹر نمبر 1 سٹارٹ کریں گے. تھینک یو سو مچ.